बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडवोकेट इजाज़ अहमद नवाब और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कानून की दुनिया। किसी भी मुल्क में, किसी भी रियासत में अगर इंतहाई इंपॉर्टेंट सतून रियासत का जुडिशरी अदलिया कमजोर होती है तो वो रियासत का जो निज़ाम है दरम बरम हो जाता है। ये एक मुसलमा हकीकत है। अब हम बात करते हैं पाकिस्तान की। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को इंतजामिया ने ना कर दी है। इंतजामिया ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का हुक्म मानने से इनकार कर दिया है। डिटेल्स आपके साथ शेयर करता हूं, लेकिन ये उस वक्त हुआ है कि जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने एक बड़ा बयान दिया कि अदलिया के तकद्दस को पामाल नहीं होने देंगे। दूसरी तरफ आज ही के दिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया साहब ने एक बयान नोट जारी किया है। भुट्टो रेफरेंस केस पर जो फैसला आया था उस पर उन्होंने एक नोट जारी किया है और उस नोट के जो की पॉइंट्स है वो मैं आपको बता देता हूं। वो कहते हैं कि 40 साल का अरसा हुआ है कि उस वक्त के वजीर आजम, साबिक वजीर आजम जो भुट्टो साहब थे, उनको फेयर ट्रायल ना मिलने की वजह से फांसी चढ़ा दिया गया। और फिर वो दूसरे जो की पॉइंट जो मुझे समझ आता है वो ये कहते हैं कि भुट्टो केस हमारे लिए मिसाल है कि सियासी दबाव की वजह से जुडिशरी किस तरह इस्तेमाल हो सकती है। अब ये दो की पॉइंट्स, एक तो ये नोट जारी किया गया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, दूसरी तरफ से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कह रहे हैं कि जुडिशरी का तकद्दस पामाल नहीं होने देंगे। अब इससे आगे कहानी स्टार्ट करते हैं। कहानी ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनरल जस्टिस मालूम चाहता हूं जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने एक कमेटी बनाई और वो कमेटी थी, उन्होंने एक ज़ैली कमेटी बनाई जो कि जेल का दौरा करेगी और जेल में जो सहूलियात हैं, जेल में जो कैदियों को सहूलियात दी जा रही हैं, उनका जायजा लेकर एक रिपोर्ट बनाकर चीफ जस्टिस साहब को पेश करेगी ताकि जो कमेटी है वो बता सके और कैदियों को बेहतर सहूलियत दी जाए और निज़ाम ठीक किया जाए। अब इस कमेटी के 3 मेंबर्स थे। इन मेंबर्स में अहद चीमा जो कि गालबन नून लीग से हैं, खदीजा शाह जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हैं और आमना कदीर जो कि न्यूट्रल लॉयर हैं। ये 3 मेंबर्स पर मुश्तमिल कमेटी थी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ऑर्डर था कि जेलों में जाएं और जाके दौरा करके बताएं कि क्या रिपोर्ट्स हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ऑर्डर पर यह कमेटी अडयाला जेल में गई। अडयाला जेल वो जेल है जिसमें पिछले 2-2.5 साल से बड़े बड़े नाम कैद हैं। उनमें इमरान खान शामिल हैं, शाह महमूद कुरैशी शामिल है और बुशरा बीबी शामिल हैं और बाकी जितने भी बड़े नाम हैं वो शामिल रहे हैं। ये जब कमेटी अडयाला जेल में गई तो इनको मुख्तलिफ जगहों का दौरा करवाया गया, लेकिन खदीजा शाह जिन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को खत लिखा है वो कहती हैं कि हैरान कुन तौर पर जो डीआईजी जेल खाना जात थे वो हमारे साथ हो लिए और उन्होंने अपनी निगरानी में दौरा करवाया। जब सारी जगहों का दौरा किया तो हमने रिक्वेस्ट की, इसार किया कि इमरान खान जो कि साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, जो कि सियासी कैदी हैं, हमें उनकी सेल का बैरक का दौरा करवाया जाए। जिस पर जवाब मिला कि अदालत लगी हुई है, इमरान खान वहां मौजूद नहीं है, वो तो अदालत में गए हुए हैं। तो कमेटी ने कहा कि हमने इमरान खान से नहीं मिलना, वो बात की बात है, लेकिन कम से कम उनकी बैरक का तो दिखाया जाए ना कि उसमें क्या सहूलियात हैं। लेकिन इंतजामिया की तरफ से इस चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ऑर्डर को पामाल करते हुए, तकद्दस को पामाल करते हुए उस कमेटी को वहां तक नहीं जाने दिया गया। वहां से वापस आकर कमेटी के रुकन खदीजा शाह ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को लेटर लिखा और दोबारा से कहा कि हमें फिर से ऑर्डर दिया जाए, इजाजत दी जाए, जेल इंतजामिया को ऑर्डर किया जाए कि हमें इमरान खान से बात करने की और बैरक का दौरा करने की इजाजत दी जाए। अब इसमें
ایسی کیا بات تھی کہ ہماری حکومت نے جو جیل انتظامیہ ہے انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ کے آرڈر کے تقدس کو پامال کرتے ہوئے کمیٹی کو وہاں نہیں جانے دیا گیا؟ اور یہ حکومت ہمیشہ سے ایسے کرتی ہے، جب کہ یہ پی ڈی ایم حکومت بنی ہے کہ کوئی کام اگر یہ صحیح کرتے بھی ہیں، فرض کر لیا اگر یہ صحیح کرتے ہیں تو اس کو بھی صحیح طریقے سے انجام نہیں دے سکتے، ہر کام میں یہ خود ہی شک پیدا کر دیتے ہیں۔ مطلب اب یہاں پر سچویشن یہ ہے کہ ایک پارٹی کہتی ہے، بلکہ عمران خان صاحب خود کہتے ہیں کہ میرے ساتھ عام قیدیوں والا سلوک نہیں کیا جاتا، گرمیوں میں ان کی شکایت ہے کہ پنکھا نہیں دیا جاتا، ایئر کنڈیشن نہیں ہے، سردی میں ان کی شکایت ہے کہ مجھے رضائی لحاف نہیں دیا جاتا اور جو شیٹ ہے وہ نہیں لگائی جاتی تاکہ ہوا نہ باندھے، سخت سردی میں رہتے ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ جو قیدیوں کی بنیادی سہولتیں ہوتی ہیں مجھے وہ بھی نہیں دی جاتی اور مجھے بدترین وقت گزارا ہوں قید میں، جبکہ دوسری طرف حکومت کہتی ہے کہ عمران خان کو 5 سٹار ہوٹل کی سہولتیں موجود ہیں، ڈیلی ان کو مرغا ملتا ہے، دیسی گھی ملتا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ مطلب کہ دونوں پارٹیوں کے سٹانس میں کنٹروورسی آ گئی، اور جب یہ کنٹروورسی آ گئی تو گورنمنٹ کے پاس اپنی بات کو ثابت کرنے کا سنہری موقع تھا کہ ایک ان کا بندہ ہے، ایک انڈیپینڈنٹ لائر ہے، نیوٹرل ہیں، 3 ممبر کی کمیٹی ہے، وہاں پر جائے، دورہ کرے، رپورٹ بنائے کہ 5 سٹار ہوٹل کی سہولیت مل رہی ہیں اور ساری دنیا پہ پبلش کر دیں آپ۔ بات ختم۔ عمران خان کا جو بیانیہ پچھلے 500 دن سے بنا ہوا ہے کہ میرے ساتھ صحیح سلوک نہیں کیا جا رہا، ایک دم زمین بوس ہو جاتا، لیکن ہماری گورنمنٹ نے وہ بھی نہیں ہونے دیا۔ اس سے پھر ساری دنیا میں تاثر یہی جاتا ہے کہ جو بات عمران خان کر رہا ہے وہ ٹھیک کر رہا ہے۔ جس طرح سے سائفر کیس میں جب اپیل میں جا کے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جا کے وکیل نے کہا تھا کہ ہاں جی سائفر میں لکھا تو یہی ہوا تھا، بات تو یہی ہے۔ اسی طرح سے پھر جو عمران خان یہاں پر کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک ہے، کیونکہ عمران خان ایک کمیٹی کو جو پاکستان نے بھیجا ہے اس کمیٹی کو عمران خان سے نہ ملنے دیا، نہ اس کی بیرک سے ملنے دیا، اور دوسری طرف وہی چیز صاحب کہتے ہیں کہ 40 سال پہلے جو فیئر ٹرائل نہیں ملا اس پر نوٹ دیتے ہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان سے ریکویسٹ یہ ہے، امید یہ ہے کہ آج جو ان کی دور حکومت میں ہو رہا ہے اس پر اگر تھوڑی سی غور کی جائے اور کوئی سٹیپس لیے جائیں کہ اب یہ ایسا نہ ہو جو 40 سال پہلے ہوا تھا، تو آج کے 40 سال بعد یہ بات لکھنے کا کسی کو موقع نہ دیا جائے۔ یہ آج کی چیف جسٹس آف پاکستان کی اتھارٹی، چیف جسٹس آف پاکستان، چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان کی اتھارٹی اور اتھارٹی کا تقدس تھا، اور یہ ہماری انتظامیہ تھی، یہ ہماری ریاست تھی، یہ ہماری عدلیہ ریاست کا جو ایک خاص اور امپورٹنٹ ستون ہوتا ہے، اس کی آج سچویشن ہے۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، شکریہ، اللہ حافظ۔